बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कुछ स्टूडेंट्स की और कुछ लोगों की पुरज़ोर फरमाइश पर आज का टॉपिक सोशलिज़म, कम्युनिज़म, कैपिटलिज़म, डिक्टेटरशिप, फाशिज़म ये क्या हैं। इस पे बुक्स लिखी हुई हैं, लेकिन स्टूडेंट्स ने कहा है कि हमें समझ नहीं आती। कुछ बीएड के स्टूडेंट्स ने भी फ़ोन किया कि सर काइंडली हमारा पेपर है, ये हमें ज़रूर बता दें, हम इतना पढ़ते हैं पूरा चैप्टर, लेकिन में फ़र्क हमें समझ नहीं आ रहा। तो हाज़िर खिदमत है। देखें, सोशलिज़म और कम्युनिज़म ये दोनों सिस्टम बहुत एक दूसरे से नज़दीक हैं और इनमें फ़र्क कोई ज़्यादा नहीं, बहुत मामूली सा फ़र्क है। सोशलिज़म में इंसान को जितनी मेहनत करेगा उतना मुआवजा मिलेगा, मेहनत के हिसाब से मुआवजा मिलेगा। मेहनत ज़्यादा करोगे ज़्यादा मुआवजा मिलेगा, मेहनत कम करोगे कम मुआवजा मिलेगा। अब उसका फ़ायदा ये होता है कि यहाँ पे आमदनी तकरीबन बराबर सी तकसीम हो जाती है। अमीर गरीब का कोई ख़ास फ़र्क इसमें नहीं होता। अभी जो अगर मिसाल के तौर पे आपके पास एक मुरब्बा ज़मीन है, तो हुकूमत ये करती है कि वो आपसे आपकी प्रॉपर्टी सारी ले लेगी, जितनी भी आपके पास है वो सारी ले लेगी, और उसके बाद आधी आपको वापस कर देगी, आधी अपने पास रख लेगी, और वो आधी अवाम में बांट दी जाएगी। जो पर्सनल प्रॉपर्टी, इसका मतलब ये हुआ कि वो लोगों के पास बहुत कम होती है। जिस तरह हमारे देखें कि पाकिस्तान है या अमेरिका है, यहाँ पे यूरोपियन कंट्रीज़ में आप देख लें कि वहाँ पे उन कंट्रीज़ में चूँकि सोशलिज़म नहीं है, तो लोगों की बहुत प्रॉपर्टी है, अरबों में खरबों में प्रॉपर्टी है। लेकिन जहाँ पे सोशलिज्म होगा, कम्युनिज्म होगा, वहाँ पे इस तरह बहुत बड़े जो मेजर डिफरेंस होते हैं इनकम में, वो ऐसा नहीं होता। जितने भी मींस ऑफ प्रोडक्शन है उसमें फैक्ट्रीज़ हैं, माइंस हैं, एजेंसीज़ हैं, ट्रांसपोर्टेशन हैं, कम्युनिकेशंस हैं, ये सारे हुकूमत के कंट्रोल में होते हैं। मजहबी आज़ादी वहाँ पे होती है, ऐसी कोई रोक टोक नहीं होती। और उसका ये होता है कि चूंकि तमाम चीज़ हुकूमत के कंट्रोल में होती है और इंसान को उसकी मेहनत के हिसाब से मुआवजा मिल रहा होता है, इसलिए वहाँ पे ये जो एक्सप्लॉयटेशन है मज़दूरों की होती है, ख़ासतौर पे जो कुछ कंट्रीज़ में की जाती होती है, ऐसा वहाँ पे नहीं होता। और ये जो वर्कर्स हैं यही अपनी पूरी कंपनी को चला रहे होते हैं। उनको पता होता है कि हम जितनी ज़्यादा मेहनत करेंगे उतना हमें मुआवजा मिलेगा। ये हमारा था सोशलिज़म। उम्मीद आपको समझ आया होगा। अब मैं आता हूँ कम्युनिज़म की तरफ। देखिए, कम्युनिज़म और सोशलिज्म में मैंने आपको जैसे बताया कि कोई ख़ास फ़र्क नहीं है। कम्युनिज्म में हर आदमी कंट्रीब्यूट करता है, सोशलिज्म में भी यही तो हर आदमी कंट्रीब्यूट करता है, लेकिन फ़र्क ये कि सोशलिज्म में इंसान को उसकी मेहनत के हिसाब से मुआवजा मिलता है, जबकि कम्युनिज्म में इंसान को उसकी सलाहियत और ज़रूरत के मुताबिक मिलता है। जितनी सलाहियत होगी, जितनी ज़रूरत होगी, उतना मिलेगा। उसमें एक बड़ी सियासी पार्टी होती है उसमें, लेकिन ये कि सिलेक्टेड लोग होते हैं, ये नहीं कि हर अनपढ़ लोग उसके अंदर जो है ना वो आ गया। सिलेक्टेड लोग होते हैं और मेरिट बेस होते हैं। इसमें भी तमाम जो मीन्स ऑफ प्रोडक्शन है वो सब हुकूमत के कंट्रोल में होते हैं। हुकूमत की जिम्मेदारी है कि वो लोगों को रोटी, कपड़ा, मकान, आपकी हर चीज़ जो आपकी ज़रूरत है हुकूमत देगी। बच्चों के स्कूल जाने के अखराजात है, कॉलेज में जाने के अखराजात है, यूनिवर्सिटी के अखराजात है, तमाम के तमाम हुकूमत जो है ना वो अफोर्ड करती है। हाँ, हुकूमत की मर्जी के बगैर आप कोई फैक्ट्री या फर्म नहीं बना सकते, ना कोई चीज़ आप सेल कर सकते हैं। आपको हर चीज़ के लिए ना कोई चीज़ आप कोई फैक्ट्री अपनी मर्जी की लगा सकते हैं, आपको हुकूमत से परमिशन लेना पड़ेगी। फैक्ट्रीज़ हैं, अगर फर्ज किया मिसाल के तौर पे आपकी तनख्वाह आपको मिल रही है, आपकी ज़रूरत के मुताबिक आपको मिल गई, एक साल यही हो कि हुकूमत को कि फैक्ट्री में प्रॉफिट बहुत ज़्यादा हो गया, तो जितना भी ज़्यादा प्रॉफिट होगा वो तमाम मुलाजमीन में तकसीम कर दिया जाता है। जैसे मैंने कहा कि इसमें आपकी ज़रूरत के मुताबिक और सलाहियत के मुताबिक मिलता है। इसका मतलब ये कि अगर आपके ख़ानदान में फ़र्ज़ किया 5 अफराद हैं, तो आपको 5 अफराद का राशन जो है ना वो मिलेगा। अगर आपके पास सपोज एक मुरब्बा ज़मीन है, जैसे मैंने सोशलिज्म में बताया कि सोशलिज्म में कि अगर आपके पास एक मुरब्बा ज़मीन है, हुकूमत आपसे आधी ले लेगी, आधी आपको वापस कर देगी, और वो जो आधी हुकूमत देगी वो आवाम में बांट देगी। इसमें ये होता है कि अगर आपके पास एक मुरब्बा ज़मीन है, हुकूमत आपसे पूरी वापस ले लेगी और आपको सिर्फ आपकी जितनी ज़रूरत है उतनी आपको वापस करेगी। अब मैं आता हूँ कि फाशिज़म की तरफ, कि वो क्या है। याद रखिएगा कि फाशिज़म जो है ना, एक्चुअली ये हिटलर और मुसोलिनी ने इसको फ़रोग़ दिया था, और इसका मीनिंग है कि बंडल ऑफ रॉड्स। ये ताकत की हुकूमत होती है, यानी इसका मतलब है कि डिक्टेटरशिप और जो फाशिज़म ये बहुत नज़दीक हैं। फाशिज़म में मज़हब और सियासत ये दोनों अलग-अलग होते हैं।
لوگوں کو کنٹرول کرنے کے لیے حکومت طاقت استعمال کرتی ہے. اس میں کوئی چیز ریاست سے بالا تر نہیں سمجھی جاتی. آپ کے جتنے بھی اثاثے حکومت اپنے قبضے میں لے لیتی ہے. اس میں یہ ہوتا ہے کہ کسی خاص گروپ کی سپیریئرٹی ہوتی ہے. کلاس ڈفرنس اس میں زیادہ نہیں ہوتا. ہاں اظہار رائے کی آزادی اس میں نہیں ہوتی کہ آپ جو ہے نا جو چاہیں آپ جو ہے بولتے، ایسا نہیں ہوگا. میڈیا جو ہے وہ بھی حکومت کے کنٹرول میں ہوتا ہے. اس میں ووٹنگ بھی نہیں ہوتی ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ آج کل فاشزم تقریباً ایک گالی سی بن گیا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ہٹلر اور مسولینی کا کردار ہے، اس کی وجہ سے آپ کو پتہ ہے کہ جرمنی اور روس کی جنگ ہوئی جس میں کوئی 50 ملین لوگ مارے گئے، جس کی وجہ سے لوگ فاشزم کے خلاف ہو گئے اور اب یہ ایک گالی سا بن گیا. اس کا ایک نقصان ہے کہ ایک آدمی چونکہ میجر جو ہوتا ہے وہ فیصلہ کرتا ہے تو اکثر یہ کہ فیصلہ غلط ہو جاتا ہے. لیکن ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ چونکہ ایک آدمی فیصلہ کر رہا ہوتا ہے تو فیصلہ جلدی ہو جاتا ہے. اب میں آتا ہوں کہ ڈکٹیٹرشپ کیا. دیکھیں جو فاشزم ہے اور ڈکٹیٹرشپ ہے یہ آپس میں بہت ایک دوسرے کے نزدیک ہے. یاد رکھیے گا کہ روس میں کمیونزم ہے، چائنا میں سوشلزم ہے، اور فاشزم آج کل کہیں نہیں پایا جاتا. یہ جرمنی اور اٹلی وغیرہ میں پہلے رہا. یہ ڈکٹیٹرشپ میں جیسے ہمارے کچھ عرب کنٹریز میں ڈکٹیٹرشپ ہے جس میں ایک بادشاہ ہے اور وہی چل رہا ہے، وہی آگے جس کو مرضی چاہے وہ ولی عہد بنا دیتا ہے اور یہ چلتا ہے. اس میں ووٹنگ نہیں ہوتی، عوام کی رائے نہیں ہوتی، بس جنہوں نے قبضہ کیا اور مسلسل چل رہا ہوتا ہے. ڈکٹیٹرشپ میں ہیریٹنس ہوتی ہے اور الیکٹو پارلیمنٹ ہوتی ہے، جبکہ فاشزم میں ایسا نہیں ہوتا. نمبر 1، اس میں کانسٹیٹیوشن موجود نہیں ہوتا. ڈکٹیٹرشپ میں جو بادشاہ ہے اسی کی جو مرضی ہے، اسی کی جو بات ہے وہی کانسٹیٹیوشن ہوتا ہے، جبکہ فاشزم میں باقاعدہ کانسٹیٹیوشن ہوتا ہے. ڈکٹیٹرشپ میں پاور ایک آدمی کے ہاتھ میں ہوتی ہے، جبکہ فاشزم میں جو پاور ہے وہ اسٹیٹ کے پاس ہوتی ہے. میں فرق بھی تھوڑا سا بتاتا جا رہا ہوں تاکہ کلیئر رہے کہ اس میں اسٹیٹ کے پاس ہوتی ہے. جو موسٹ پاورفل پرسن ہے وہ ڈکٹیٹر ہوتا ہے. ڈکٹیٹر ایک آدمی ہوتا ہے جو موسٹ پاورفل پرسن ہوتا ہے. اور فاشزم میں جو ریاست ہے کوئی چیز اس سے بالا تر نہیں ہوتی، اس میں یعنی موسٹ پاورفل ریاست ہوتی ہے. جو ڈکٹیٹر ہے وہ ڈیسیژن خود لیتا ہے، جبکہ فاشزم میں جو ہے نا پوری ایک رولنگ گورنمنٹ ہوتی ہے جو ڈیسیژن لے رہی ہوتی ہے. اس کی وجہ سے ڈکٹیٹرشپ میں تھوڑا سا یہ فائدہ بھی ہے کہ یہاں پہ کرائم بہت کنٹرول رہتے ہیں اور پولیٹیکل فریڈم اس میں نہیں ہوتی، سیاسی آزادی نہیں ہوتی، آپ جلسہ جلوس نہیں نکال سکتے، اس میں ووٹنگ وغیرہ نہیں ہوتی. اور آخری میں آ رہا ہوں کیپٹلزم کی طرف. جیسے امریکہ میں کیپٹلزم ہے. کیپٹلزم میں یہ ہوتا ہے کہ جو ملکی وسائل ہیں یہ جو پرائیویٹ کمپنیز ہوتی ہیں اور عوام ان کے پاس تمام وسائل ہوتے ہیں، حتیٰ کہ اسلحہ بھی پرائیویٹ کمپنیاں بناتی ہیں اور حکومت کو فروخت کرتی ہیں. عوام جو جائیداد بنانا چاہیں، کوئی چیز بیچنا چاہیں، خریدنا چاہیں وہ کر سکتے ہیں. اس میں یہ کہ امیر غریب کا فرق بہت زیادہ ہوتا ہے، کیونکہ جو آدمی امیر ہے وہ امیر تر ہوتا جاتا ہے، غریب غریب تر ہوتا جاتا ہے. اس میں یہ بھی نہیں ہوتا کہ جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ زیادہ محنت کرو گے تو زیادہ معاوضہ ملے گا. سوشلزم بتایا ایسا نہیں ہے. اس میں ایک لگی بندی انکم ہوتی ہے جو آپ کو مل رہی ہوتی ہے. اس میں یہ کہ مارکیٹس کمپیٹیٹیو ہوتی ہیں کیونکہ وہاں پہ آزادی ہوتی ہے کہ ہر کوئی اپنی مرضی سے چیزیں بنا رہا ہے، بیچ رہا ہے، حکومت کو بھی سیل کر رہا ہے، تو لہٰذا بڑی فری مارکیٹس ہوتی ہیں یعنی یہاں پہ. اور جو فرق میں نے آپ کو بتایا کہ ان تمام کو اگر آپ دیکھیں تو تقریباً مختلف کنٹریز کا جو میں نے آپ کو بتایا کہ سوشلزم، کمیونزم، کیپٹلزم، ڈکٹیٹرشپ اور فاشزم وغیرہ، ان سب کا ایک موازنہ جو میں نے آپ کو کر کے دکھایا ہے اور آپ کو خود انداز ہو جائے گا کہ کون سی چیز اس میں کتنی بہتر ہے. تو وہ ڈیسیژن آپ لوگ لیں گے، اس پہ میں ڈیسیژن کوئی نہیں دے رہا. اپنی بات میں اپنی اوپینین میں اس پہ ظاہر نہیں کر رہا، لیکن انشاءاللہ آگے لیکچر میں پھر میں مزید جو باقی چیزیں ہیں، جو مزید جو بچوں کی کچھ فرمائش ہے وہ ضرور انشاءاللہ آگے کسی نہ کسی ویڈیو میں دوں گا. جیسے ہماری بیوروکریسی، ہمیں نہیں پتہ کہ بیوروکریسی کس کو کہتے ہیں. جمہوریت جو ہمارے پاکستان میں جمہوریت ہے، تو جمہوریت کیا ہوتی ہے، پارلیمنٹری سسٹم جو ہے نا پارلیمنٹری گورنمنٹ کیا ہوتی ہے، گورنر راج آپ نے سنا ہوگا، گورنر راج کیا ہوتا ہے وغیرہ وغیرہ. یہ سب چیزیں انشاءاللہ میں آپ کو بتاؤں گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.